अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सकलैन हम्मान आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आप अक्सर सोचते होंगे कि अदलिया को कैसे मैनेज किया जाता है। सिर्फ 2 दिनों की मिसाल आपके सामने रखूँगा, 26 अक्टूबर और 27 अक्टूबर। इन 2 दिनों में नाज़रीन 2 मुख्तलिफ रहनुमाओं के केसेस थे और दोनों में यकसर मुख्तलिफ फ़ैसले हमें नज़र आए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर रहे हैं, चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक की नाज़रीन बात कर रहे हैं। आज सबसे पहले आज 27 अक्टूबर के हवाले से जो केसेस थे, उन हवाले से आपको अपडेट करते चलें कि आज नाज़रीन इमरान खान के हवाले से मुतअद्दिद केसेस का मतलब 2 से ज़ायद केसेस का फ़ैसला सुनाया गया है। सबसे पहले जो फ़ैसला था, वो नाज़रीन एक महफूज़ फ़ैसला था, जो 17 अक्टूबर से फ़ैसला महफूज़ किया गया था और फ़ैसला था कि साइफ़र केस में चूँकि इमरान खान गिरफ़्तार हैं, तो इमरान खान को ज़मानत दी जाए। ये पीटीआई की कानूनी टीम की जानिब से दरख्वास्त ऑलरेडी दी गई थी, दलाइल मुकम्मल हो चुके थे और चीफ़ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ़ैसला महफूज़ किया था। तो ये फ़ैसला आज सुनाया गया है 17 अक्टूबर से 27 अक्टूबर। नाज़रीन, आप देख सकते हैं 10 दिनों बाद एक महफूज़ फ़ैसला सुनाया गया और महफूज़ फ़ैसला क्या है, उसमें भी इमरान खान को किसी किस्म का रिलीफ़ नहीं दिया गया। दूसरा जो फ़ैसला महफूज़ था, वो सुनाया गया है कि इमरान खान की कानूनी टीम का इस वक़्त जो मेंबर बन चुके हैं लतीफ़ खोसा, उन्होंने एक एप्लीकेशन फ़ाइल की हुई थी कि ये जो साइफ़र केस है, इसके इख़राज के हवाले से उन्होंने दरख्वास्त दी थी। इस पर भी उन्होंने दलाइल भी दिए थे कि चूँकि साइफ़र एक ऐसा मामला है, एक ऐसा ख़त है, आप समझ सकते हैं, जो हमारे उस वक़्त के सफ़ीर असद मजीद ने भेजा था। उस ख़त के तहत अगर उस ख़त पर पूरा उतरा जाए, तो फिर उस वक़्त के आपके इदारे और आपके उस वक़्त की जो अपोज़िशन थी, वो तमाम उसमें मुलविस नज़र आते हैं और फिर वाज़ेह तौर पर ये समझ आता है कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट किस तरह से या अमेरिका किस तरह से पाकिस्तान में अपना रोल प्ले कर रहा है, किस तरह से पाकिस्तान में जो हमारे सियासतदान हैं, इन्हें बदलने में अपना अहम किरदार अदा करता है। तो ये बाकायदा इस हवाले से उन्होंने दरख्वास्त दी थी और उन्होंने कहा था कि इमरान खान की ना तो इसमें कोई गलती है, बल्कि अगर किसी को आपने सज़ा देनी है तो हमारे सिक्योरिटी के इदारों को दें, सज़ा देनी है तो आप उन अशख़ास को दें जो उस वक़्त मुलव्विस हुए थे इमरान खान की हुकूमत को गिराने में। अब बजाए इसके कि नाज़रीन कुछ इस पर कुछ मेरिट पर फ़ैसला किया जाता, तो चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब ने जो फ़ैसला किया, उसके मुताबिक उन्होंने उनकी ये यकसर मुस्तरद कर दी गई है ये एप्लीकेशन, ये दरख्वास्त इनकी जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लतीफ़ खोसा हैं, उनकी जानिब से जो दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी। अब दूसरा एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने केस फाइल कर रखा था, वो तो ये था कि अडयाला जेल में इस वक्त चूंकि जो इन कैमरा समात हो रही है, उस हवाले से पीटीआई का मौक़िफ़ रहा है, इमरान खान का मौक़िफ़ रहा है कि बजाय इसके कि आप इन कैमरा समात करें, आप इसको ओपन ट्रायल करें ताकि सबके सामने ये चीज़ वाज़ेह हो सके, सब इस चीज़ से बिल्कुल अयां हो सकें। लेकिन जब ये दरख्वास्त भी दी गई, तो ये दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी गई है। समात अडयाला जेल में ही होगी, समात इन कैमरा होगी। इन कैमरा से मुराद वहाँ पर ना तो सहाफ़ी अलाउ होंगे और ना ही वहाँ पर दीगर कोई वकला अलाउ होंगे। महज वो वकला जो सिर्फ इस केस को प्रोसीड कर रहे हैं, उन वकला को इजाज़त दी जाएगी। तो समात इन कैमरा ही होगी और अडयाला में होगी। इस हवाले से भी उन्होंने आज फैसला सुना दिया है और ट्रायल रोकने के हवाले से भी दरख्वास्त यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से मुस्तरद कर दी गई है। अब नाज़रीन बढ़ते हैं दूसरी जानिब, अब 26 अक्टूबर की जानिब आते हैं। ये 27 अक्टूबर के फ़ैसले थे, ये आज के फ़ैसले थे। अब 26 अक्टूबर के जो फ़ैसले हैं, वो फिर आपको एक अलग ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट नज़र आएगी, वो फिर आपको एक अलग ही दुनिया नज़र आएगी, वो फिर आपको पैसे का ज़ोर भी नज़र आएगा। चाहे वो अदलिया को या हमारे मोअज़्ज़ज़ जजेस को पैसे ना खिलाए गए हों, लेकिन पैसे की एक पावर है और वो पावर आपको शो होती हुई नज़र आएगी। नाज़रीन, आपको याद होगा कि 21 अक्टूबर को वतन वापस लौटे नवाज शरीफ, एक मुजरिम डिक्लेयर मुजरिम थे, एक इश्तिहारी थे जो महज 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर मुल्क से फरार होकर भागे हुए थे। अब उनकी सहूलतकारी कैसे की गई? उनके लैंड होने से पहले उन्हें हिफाजती ज़मानत दे दी गई 3 दिनों के लिए। जब 3 दिनों हिफाजती ज़मानत के बाद वो दोबारा से हाई कोर्ट में पेश हुए, तो उसके बाद उनके ज़मानत में भी तोसी कर दी गई और जिन्होंने गिरफ़्तार करना था, उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया कि हमें इनकी गिरफ़्तारी मतलूब नहीं है। अब जब वो जिन्होंने गिरफ़्तार करना है, वही गिरफ़्तार नहीं करेंगे, तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट इतना बड़ा डिसीजन खुद से कैसे ले सकती है? हालाँकि ले सकती है। हालाँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये प्ले ले सकती है कि ये शख्स इतने रोज़ मुल्क से बाहर भागा रहा, इश्तिहारी रहा, छुपा रहा, कानून व आइन से बचता रहा। इस मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट अगर चाहती, तो उस शख्स को जेल भेज सकती थी। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी जिस तरह से निकाह की शराइत पूछी जाती हैं कि हाँ जी कबूल है, इसी तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट नैब से पूछती रही कि जनाब आपको गिरफ़्तारी चाहिए? उन्होंने कहा नहीं जी, हमें कोई गिरफ़्तारी नहीं चाहिए। उन्होंने कहा आप इनकी अगर हम इनको हिफाजती ज़मानत देना चाहें तो दे दें, आपको कोई मसला तो नहीं।
انہوں نے کہا جی نہیں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ اگر حفاظتی ضمانت دینا چاہتے ہیں آپ دے لیں. اب دوبارہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے چیف جسٹس عامر فاروق کی جانب سے پوچھا گیا کہ جناب ہم دوبارہ پوچھتے ہیں کیا آپ کو ان کی گرفتاری مطلوب ہے؟ انہوں نے کہا جی نہیں ہمیں ان کی گرفتاری نہیں چاہیے, ہمارا موقف اب بھی وہی ہے جو ہم آلریڈی پہلے بیان کر چکے ہیں. اب اس حوالے سے یعنی گرفتاری سائڈ پر ہو گئی. اب گرفتار ان کو نواز شریف کو نہیں کیا جائے گا. اب نواز شریف جن کیسز کی وجہ سے مفرور تھے, مجرم تھے, اشتہاری تھے, یعنی العزیزیہ ریفرنس اور ساتھ میں ایون فیلڈ ریفرنس, اب یہ وہ کیسز ہیں. ایون فیلڈ ناظرین وہ کیس ہے, آپ کو تھوڑا سا صرف اس میں بارے میں آپ کو ڈیٹیل بتاتا چلوں کہ جس کیس میں ابھی تک شریف فیملی رسیدیں اپنی نہیں دکھا پائی ابھی تک. اس میں پھر کیلبری فون بھی یوز ہوئے, اس میں پھر قطری خط کو بھی لے کر آیا گیا, لیکن صرف نہ ملی تو وہ رسیدیں تھیں جو نہیں ملی. یعنی آپ کہہ سکتے ہیں آن میرٹ یہ کیس بنایا گیا تھا, چاہے جس کی جانب سے مرضی بنایا گیا ہو, لیکن اس کے میرٹ پر, اس کی شفافیت پر کسی قسم کی کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. لیکن اب سوالات بھی ہونے لگے ہیں اور اب ان میں ریلیف بھی ملنے لگا ہے. اب انہیں ریفرنسز کے خلاف اپیلیں دائر کی تھی پہلے نون لیگ نے, وہ اپیلیں ان کی مسترد کی گئی تھی. اب ان اپیلوں کی بحالی کے لیے انہوں نے ایک درخواست دائر کی. اسی حوالے سے کل نواز شریف بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئے تو ان کی اب جو یہ درخواست ہے اسے قبول کر لیا گیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان کی اپیلوں کو دوبارہ سے بحال کر دیا گیا ہے. اب اگر فیوچر دیکھیں کہ اب نواز شریف کا فیوچر کیا ہونے جا رہا ہے تو اس میں ناظرین آسان الفاظ میں آپ کو سمجھاتے چلیں. نیب جس نے گرفتار کرنا تھا وہ گرفتار نہیں کرنا چاہتی. نیب جس نے ریفرنسز جس سپریم کورٹ کی جانب سے جو ریفرنسز ان کو بھیجے گئے اور پھر انہوں نے آگے کارروائی آگے بڑھائی تھی, اب اسی نیب کو نہ تو ان کی گرفتاری مطلوب ہے اور نہ ہی کچھ مزید انہوں نے پوچھ گچھ کرنی ہے. اب یہ ہوگا کہ اب ایک اگلی سماعت, صرف 1 سے 2 سماعتیں مزید ہوں گی اور ان 1 سے 2 سماعتوں میں ناظرین فیصلہ ہو جائے گا اور فیصلہ ہوگا نواز شریف کی بریت کا. اب اس میں نون لیگی جو سپورٹرز ہوں گے وہ پھر اور ان کے رہنما بھی آپ کو مٹھائیاں تقسیم کرتے, مٹھائیاں کھاتے نظر آئیں گے. لیکن جب بھی وہ مٹھائیاں کھاتے ہوئے نظر آئیں ان کو صرف ایک آپ نے بات پوچھنی ہے کہ آپ وہ یہ بیانیہ تو یہی بنائیں گے کہ ہمیں عدلیہ کی جانب سے دیکھیں جی ہم نے اللہ پر بھروسہ رکھا اور ہم سرخرو ہو گئے. تو انہیں کہنا چاہیے کہ جناب اگر آپ نے اللہ پر بھروسہ رکھا تو یہ نیب کیوں پھر سہولت کار بن رہی ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ نیب کو نہ تو آپ کی گرفتاری چاہیے, اور نیب جس نے ریفرنسز پر آگے کارروائی آگے بڑھائی تھی اور وہ اب بالکل ہی پیچھے, ایک دم سے پیچھے کیسے ہٹ گئی؟ تو پھر وہ آپ کو آئیں بائیں شائیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے. جب وہ آئیں بائیں شائیں کرتے ہوئے نظر آئیں تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ اس سب کے پیچھے وہ ڈیل ہے, وہ لندن پلان ہے, جس کا جو آلریڈی پلان بنایا گیا, جو منصوبہ بنایا گیا تھا لندن میں بیٹھ کر, اور جس منصوبے کو پایا تکمیل اب اس وقت پہنچاتے ہوئے نظر آ رہا ہے. یعنی ایک لیڈر جو سب سے بڑا اس کا کانٹا جو خود کو وہ سمجھتا تھا تو وہ اس وقت اڈیالہ جیل میں بھیجا جا چکا ہے, اور دوسرا لیڈر جسے لگتا تھا کہ اس کو اڈیالہ جیل بھیجے بغیر نہ تو میں پاکستان میں سروائیو کر پاؤں گا نہ ہی میں الیکشن جیت پاؤں گا, تو اب اس لاڈلے کو دوبارہ سے واپس لے کر آ چکی ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ, اور وہ دوبارہ سے آپ کے سر تھونپنے کی بھرپور تیاریوں میں ہے اور بھرپور کوششوں میں ہے. لیکن یہاں پر ایک چیز شاید وہ بھول جاتی ہے کہ 1971 میں بھی الیکشنز ہوئے تھے, الیکشنز اب بھی ہوں گے. اب اگر ان کو دھاندلی کرنی ہے تو پھر صرف دھاندلی سے کام نہیں چلے گا بلکہ پھر جھرلو ان کو پھیرنا پڑے گا, کیونکہ اس وقت پبلک کی جو ڈیمانڈ ہے وہ تو کچھ اور ہی ہے. پبلک تو اس وقت کسی اور شخص کو ہی چاہتی ہے. پبلک کو پرانا پاکستان اب نہیں چاہیے, پبلک تو نئے پاکستان کی بات کرتی ہے. یہ میرے اپنے الفاظ نہیں ہیں بلکہ میں پبلک شو بھی کرتا ہوں تو اس میں پبلک کی رائے میں لیتا رہتا ہوں, اور پبلک کی جو میجورٹی ہے ان کی رائے یہی ہے کہ جناب ہمیں تو وہ شخص چاہیے جو کبھی قیدی نمبر 804 ہوا کرتا تھا, ہمیں تو وہ شخص چاہیے جو اس وقت اڈیالہ میں موجود ہے. مزید بھی ناظرین ہمارے اسی طرح کے عدل کے نظام کو اسی طرح سے جو لوگ ریلیف لیتے ہیں ان کے ریلیف لینے کو ایکسپوز کریں گے, اور ساتھ میں جن کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوتی ہے آپ ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہوا پائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ثقلین حمانہ کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.